बाज़ दफ़ा इंसान का रंग अचानक से तब्दील होना शुरू हो जाता है, या बाज़ दफ़ा आप गर्मियों में धूप में निकलते हैं तो आपका रंग अचानक से काले रंग का पड़ना शुरू हो जाता है, या बाज़ दफ़ा किसी बीमारी या किसी असर की वजह से आपका रंग तब्दील होना शुरू होता है, या बाज़ दफ़ा आपके चेहरे पे निशानात या दाने नज़र आना शुरू होते हैं और आहिस्ता आहिस्ता वो चेहरा खराब से खराब तर होता जाता है। तो अजीज़ दोस्तों, आज की खास वीडियो इसी टॉपिक पे बनाई गई है। आप ये अमल करके देखें, इंशाल्लाह बहुक्म खुदा हमारी गारंटी है आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। उलमा इकराम जो जादू, जिन्नात या नज़र बद का इलाज करते हैं, उनका ये कहना है कि जब भी किसी के ऊपर जिन्नात, नज़र बद या जादू का असर शुरू होता है तो सबसे पहले उसका असर उसके बालों और चेहरे पे नज़र आता है। इसीलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का भी कौल है कि अगर किसी इंसान का रंग अचानक से अगर किसी इंसान का रंग पीले रंग का पड़ जाए यानी येलोइश हो जाए तो आप समझ जाओ कि उस पर नज़र बद का असर मौजूद है। रिवायत में भी आता है कि हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बच्ची, एक लड़की को देखा जिसके चेहरे के ऊपर सियाह रंग के निशानात आ चुके थे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, इस बच्ची के ऊपर नज़र बद का असर मौजूद है, इस पे नज़र बद का दम किया करो। और अजीज़ दोस्तों, रिवायत में आता है कि उस बच्ची के ऊपर जिन्नाती नज़र बद का असर मौजूद था। तो इस वाक़े से भी पता चला कि नज़र बद की वजह से आपके चेहरा पीला या काले रंग का हो सकता है, और बाज़ दफ़ा यही नज़र बद आपके बालों पे या जादू आपके बालों और चेहरे पे या जिन्नात का असर आपके बालों या चेहरे पे नज़र आता है। ये अमल वो लोग भी कर सकते हैं जिन पे नज़र बद, जादू या जिन्नात का असर हो, और वो लोग भी ये अमल कर सकते हैं जिनके ऊपर ऐसा कोई असर तो नहीं लेकिन उनका रंग खराब है या खराब हो चुका है या खराब हो रहा है। अमल का तरीका कुछ यूँ है, आपने आबे ज़मज़म लेना है, और आबे ज़मज़म आज के दौर में मिलना कोई मुश्किल काम नहीं। आपने आबे ज़मज़म की बोतल ले लेनी है, या जितना आबे ज़मज़म आपको मिलता है वो आपने फ्रीज़र के अंदर रख लेना है। फ्रिज के अंदर नहीं रखना बल्कि आपने फ्रीज़र के अंदर आबे ज़मज़म रखना है। इसके अलावा आपने चावल लेने हैं, एक प्याली या जितना भी आप चावल ले सके आपने उतना चावल लेने हैं। उन्हें अच्छी तरह से साफ़ करके आपने धो लेना है। धोने के बाद आपने उसको धूप में सुखा लेना है। सुखाने के बाद उस चावल को आपने सिलवट्टे पे पीस लेना है। अगर सिलवट्टा नहीं है तो आप लंगरी में भी चावल पीस सकते हैं, वरना ग्राइंडर के अंदर भी आप चावल पीस सकते हैं। जब आपके पास पाउडर नमा वो चावल जमा हो जाए तो आपने किसी बर्तन के अंदर या बॉटल के अंदर, एयर टाइट बॉटल के अंदर उन चावल को सेव कर लेना है। अमल का तरीका कुछ यूँ है कि सबसे पहले आपने आबे ज़मज़म लेना है, उस बोतल के ऊपर आपने 70 मरतबा सूरह फातिहा यानी कि अलहम्द शरीफ और 70 मरतबा सूरह नूर आयत नंबर 35 का छोटा सा हिस्सा अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द पढ़ के दम करना है। और आपने थोड़ा सा पानी अपने हाथ पे लेके, वो बर्फ़ जैसा ठंडा पानी अपने हाथ पे लेके अपने चेहरे को धो लेना है। आपने 2 से 3 मरतबा अपने चेहरे को धोना है, और कोशिश करें वो पानी आप किसी पौधे में या क्यारी में बहा दें। वो पानी नाली में या ड्रेनेज की तरफ नहीं जाना चाहिए। डर्माटोलॉजिस्ट का कहना है कि इस अमल के बाद आपके चेहरे के तमाम पोर्स ओपन हो जाएंगे, यानी कि आपके चेहरे के पोर्स जैसे ओपन होंगे आपकी बीमारी, आपके चेहरे का गंद उसके अंदर से निकलना शुरू हो जाएगा। आपने चावल के आटे की 1 या 2 चम्मच लेनी है, उसके अंदर आपने थोड़ा सा दूध शामिल करके उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। जब वो बैटर बन जाए तो अपने चेहरे, गर्दन, हाथ, पाँव जहाँ भी आप लगाना चाहें, जहाँ जहाँ आपने आबे ज़मज़म से वॉश किया है उस जगह पे ये बैटर लगा दें, और थोड़ी देर तक इस बैटर को सूखने दें, और नॉर्मल पानी से, सादे पानी से अपना चेहरा वॉश कर लें। वॉश करते वक्त आपने साबुन का या किसी भी स्किन प्रोडक्ट का इस्तेमाल नहीं करना, और टॉवल के साथ अपना चेहरा साफ़ करने के बाद कोई भी आप पेट्रोलियम जेल या कोई भी क्रीम जो आप लगाते हैं वो इस्तेमाल कर लें। इसके बाद फिर से आपने 11 मरतबा अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द पढ़ के अपने दोनों हाथों पे थू थू करके, यानी कि वो फूंक जिसके साथ हल्का सा लौब आए, वो फूंक दोनों हाथों पे फेर के वो हाथ अपने चेहरे पे फेर लें। उसके बाद आप अपने चेहरे पे हाथ फेर के देखें, आपको ऐसा महसूस होगा कि आपका चेहरा, आपकी स्किन रुई की तरह सॉफ्ट और नरम है। ये अमल आपने रोज़ करना है, कम से कम 15 दिन आपने रोज़ करना है। और अगर आपको यह अमल सूट कर चुका है, उसके बावजूद भी आप चाहते हैं कि आपका रंग और से और प्यारा हो,
تو آپ جب تک چاہیں یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اور اگر وہ آب زمزم کا پانی فریزر کے اندر جم جائے تو اس پانی کو تھوڑی دیر کے لیے باہر رکھیں، اور جیسے ہی وہ پانی پگھلنا شروع ہو اس پانی کے ساتھ اپنا چہرہ واش کر لیں۔ اس آب زمزم کے پانی کے اندر آپ نارمل پانی بھی شامل کر کے اس کو فریزر میں رکھ سکتے ہیں، کیونکہ روایت پہ موجود ہے کہ آب زمزم کے اندر اگر آپ نارمل پانی بھی شامل کریں تو وہ بھی آب زمزم بن جاتا ہے۔ اور عزیز دوستو، ہر رات سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کے دونوں ہاتھوں پہ تھو تھو کر کے پورے چہرے اور پورے جسم پہ بھی پھیر لیا کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ اگر آپ پہ جادو یا نظر بد یا جنات کا اثر تھا وہ بھی اللہ پاک کے حکم سے ختم ہونا شروع ہو جائے گا۔ عزیز دوستو، اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے اگر کسی کی پریشانی، کسی کی بیماری، کسی کی مصیبت، کسی کی ٹینشن ختم ہوگی تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور فلسطین کے مسلمانوں پہ خصوصی رحم فرمائے اور ان کو امن و سکون میں رکھے، اور جو مسلمان اولاد کے خواہش مند ہیں ان کو نیک اور صالحہ اولاد عطا فرمائے، جو بیٹے یا بیٹی کے خواہش مند ہیں ان کو بیٹے یا بیٹی کی نعمت عطا فرمائے، جو نوکری کے خواہش مند ہیں ان کو حلال رزق عطا فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، اور جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر غم مغرق حز یدی سہل لنا اشقالنا۔ اے مالک و مولا کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے توسل کے ساتھ، اے مالک ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ، اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور آلام ہیں، اے مالک و مولا اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک جو ان پر مصائب اور آلام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما۔ اے مالک و مولا اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ہم گنہگار سیاہکار جو بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا، اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما۔ ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں، اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما۔ اے مالک ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اے مالک و مولا اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق حدرادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم۔